बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत आम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि गंडापुर साहब के गुड और बैड तालिबान को ठोक के रख दिया है पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने। जी हाँ नाज़रीन, बहुत अहम तरीन खबरें आ रही हैं इस वक्त वादिय तिराह से। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि दूसरी जानिब एक और बहुत बड़ी खबर इंटरनेशनल लेवल पे वो नाज़रीन है कि अमरीका को जो चाइना के साथ ट्रेड वार शुरू करना महंगा पड़ गया है नाज़रीन। अब एक ही दिन के अंदर और बल्कि चंद लम्हात में चाइना के सदर ने बड़ा ऐलान किया और 2.8 ट्रिलियन डॉलर ये नाज़रीन अमेरिका के आउट हो गए हैं। ये स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई है। इस वक्त सूरत हाल क्या है, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। क्या डोनाल्ड ट्रंप ने ये बहुत बड़ा जुआ खेला है या फिर अमेरिका सही डायरेक्शन में जा रहा है? वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में इजाफा हुआ है। दहशत गर्दों को जितनी तेज़ी के साथ सपोर्ट मिल रही उतनी तेज़ी से वो पाकिस्तान के ऊपर हमलावर हो रहे। कुछ अहम तरीन दुश्मन के अज़ाइम थे जो बज़ाहिर खाक में मिलते हुए अल्हम्दुलिल्लाह दिखाई दे रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो यक ज़ुबान होकर दहशत गर्दों के खिलाफ बाहर निकल चुकी है। जनूबी पंजाब से लेकर बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अंदर नाज़रीन हर जगह पे दहशत गर्दों के खिलाफ एक ही नारा लगाया जा रहा है कि फौरी तौर पे इनके खात्मे के लिए हतमी ऑपरेशन जो है वो किया जाए और इनके सहूलतकारों को भी ठोका जाए। वो जहां जहां पे भी बैठे हुए हैं, वो चाहे पार्लियामेंट के अंदर है, चाहे अहम तरीन ओहदों के अंदर है, चाहे काली भिड़े हैं, जहां जहां पे ये मौजूद हैं, इनके खिलाफ हतमी ऑपरेशन किया जाए। कौम अब मजीद नुकसान उठाने की मुतहम्मल नहीं हो सकती है। नाज़रीन, इस वक्त आपको ये बताते चलें कि बहुत बड़ी तादाद में पेशावर के अंदर दहशत गर्दों के साथ साथ दहशत गर्दों के सहूलतकार यानी कि अफगानियों को गिरफ्तार करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। आज नाज़रीन लकी मरवत के अंदर खुद लोगों ने अफगानियों को पकड़वाया और बड़ी तादाद को पकड़ के वहाँ पे एक गवर्नमेंट का इदारा है, स्कूल है, उसमें बंद कर दिया गया है। तकरीबन 350 के करीब अफगानी है और उन्हें कहा जी ये किसी भी लम्हे इनको वापस भेजा जाएगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि ये सिर्फ KPK के अंदर जो अली अमीन गंडापुर कह रहे थे ना कि मैं वहां से अपने सूबे से इनको नहीं निकालूंगा, तो सूबा आपके बाप की जागीर थोड़ी ना है, ये पाकिस्तान है और पाकिस्तान के अंदर अगर आप हैंगी पेंगी करने की कोशिश करेंगे तो फिर डेफिनेटली गवर्नर राज और दीगर जो ऑप्शंस हैं वो भी मौजूद हैं और हुकूमत जो है वो लगाने के ऊपर बिल्कुल भी हिचकिचाहट का मुजाहिरा नहीं करेगी। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, अली अमीन गंडापुर ने वो बयान तो दे दिया था लेकिन अब वो इनके गले पड़ चुका है। जिस तरह से मैं आपको बार बार कर रहा हूँ इसी तरह से लोग भी बातें कर रहे हैं। इस वक्त नाज़रीन सिचुएशन ये है कि वादिय तिराह के अंदर एक बहुत बड़ा ऑपरेशन दहशतगर्दों के कमांड जो है जिसमें गुड बैड तालिबान की एक अहम तरीन मीटिंग हो रही थी और वहां पे नाज़रीन जो गुड बैड है उन दोनों को ठोक दिया है। 7 जहन्नुम वासिल हो चुके हैं और एक नाज़रीन एक एरिया था, एक अपार्टमेंट था जहाँ पे ये मौजूद थे और वहाँ पे पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने ऑपरेशन किया है। बहुत बड़ा ऑपरेशन और सेंसिटिव ऑपरेशन था क्योंकि वहाँ पे आसपास भी इन्होंने दहशतगर्दों को डिप्लॉय कर रखा था, लेकिन सब के सब जो है उनको निशाने इबरत बना दिया गया है। 7 की हलाकत कंफर्म हुई है, बाकी जो है वो मजीद कुछ जख्मी हैं, गिरफ्तार भी हुए हैं। तो ये वादिय तिराह के अंदर नाज़रीन आज एक बड़ी जो कोशिश थी दहशत गर्दों की वहाँ पे प्लानिंग करने की पाकिस्तान के खिलाफ हमलों की, वो नाकाम हुई है। तो नाज़रीन इस तरह से दहशत गर्दों का कला कमा किया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह अफवाज पाकिस्तान को सैल्यूट है। एक बहुत मुश्किल सूरत हाल है जो इस वक्त फेस कर रहे हैं क्योंकि जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उनके अंदर जो मतलब हमआहंगी ना होने और जो इनके साथ मिले हुए दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं जो असम्बलियों के अंदर खड़े होकर अफवाज पाकिस्तान का मजाक उड़ा रहे होते हैं। तो अब इन सब के मौजूदगी के अंदर इन चीज़ों को करना डेफिनेटली इसकी एग्जीक्यूशन बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अफवाज पाकिस्तान कर रही हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है। प्रीवियस व्लॉग के अंदर मैंने आपको बताया कि चाइना ने अमेरिका का एक जंगी त्यारा तबाह किया है, लेकिन आज नाज़रीन जंगी त्यारे से बड़ा धचका जो है वो अमेरिका को लग चुका है। नाज़रीन अमेरिका और चाइना के दरमियान बाकायदा तौर पे ट्रेड वार शुरू हो गई है। चाइना ने नाज़रीन ऐलान किया है कि वो अमेरिकी मसनूआत के ऊपर 34% टैक्स जो है टैरिफ जो है वो आयद करेंगे
اور انہوں نے اعلان کر دیا جی کہ وہ آج سے ٹیرف عائد کیا جائے گا، جس کے ساتھ ہی ناظرین انٹرنیشنل جو امریکن سٹاک مارکیٹ ہے وہ کریش کر گئی ہے۔ صورتحال یہ پیدا ہوئی ہے ناظرین کہ 2.8 ٹریلین ڈالر ایک بہت بڑا جھٹکا ہے ناظرین۔ پہلا جھٹکا ان کو جو ہے وہ تقریباً 3 ٹریلین ڈالر کا لگا تھا جب چائنا نے جو ڈیپ سیک جو ایپ تھی اس کو لانچ کیا تھا، جبکہ اب بڑا جھٹکا یہ اسٹاک مارکیٹ کریش ہوئی ہے جو چائنا نے امریکن پروڈکٹس کے اوپر یہ 34% ٹیرف جو ہے وہ عائد کیا ہے۔ چائنا نے کہا جی کہ اب وار ہے تو پھر وار ہی سے، اور اس کے بعد ناظرین بہت بڑے لیول کے اوپر جو امریکن مارکیٹ ہے وہ کریش کر گئی ہے۔ وہاں پہ صورتحال کافی زیادہ پریشان کن ہے۔ لوگ ناظرین یہ سمجھ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بہت ہی سنگین غلطی کر دی ہے ان ممالک کے ساتھ ٹریڈ وار شروع کر کے، لیکن ناظرین میں آپ کو یہ بتاؤں، آپ حیران ہوں گے کہ امریکہ بالکل صحیح سمت میں جا رہا ہے۔ اس وقت جو پلاننگ ڈونلڈ ٹرمپ نے کر رکھی ہے اور ان کے جو جتنے بھی تجزیہ کار ہیں، جتنے بھی ان کے اکانومسٹ ہیں، جو انہوں نے پلاننگ دی ہے اس کے تحت امریکہ بالکل ٹھیک جا رہا ہے۔ امریکہ نے یہ 2.8 ٹریلین ڈالر چائنا کی ٹیرف عائد کرنے سے ہوا ہے، تو یہ سب سے بڑا ان کو جھٹکا لگ سکتا تھا۔ تو اس کے بعد انہوں نے تقریباً 10 ٹریلین ڈالرز کے نقصان کے حوالے سے اپنا ایک جو مائنڈ میپ ہے وہ بنا کے رکھا ہوا تھا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب ہوگا کیا کہ اگلے چند سالوں میں امریکہ جو ہے وہ جتنے بھی درمیان میں مارکیٹنگ والے لوگ ہیں، یعنی مارکیٹنگ جو کر رہے ہوتے ہیں، ان سے جان ان کی چھوٹ جائے گی، اور اس میں جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں جو وہاں پہ جس مارکیٹنگ کمپنیز تھیں جو دنیا کے مختلف ممالک کی جو پروڈکٹس ہیں ان کو سیل کر رہی تھی وہاں پہ، اب ناظرین ان کی وہاں سے ہونے والی ہے چھٹی۔ اور جب یہ چھٹی ہوگی تو امریکہ کی وہ انڈسٹری جیسے سٹیل ہے اور دیگر انڈسٹریز ہیں جو کہ 1969 سے بند پڑی ہیں یا کام نہیں کر رہی ہیں، تو آؤٹ آف سروس جتنی بھی ان کی انڈسٹری ہے، جو پروڈکشن یونٹس ہیں، وہ سارے کے سارے اب آپریشنل ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ جب آپ باہر سے چیز لیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ نے اس کے اوپر ٹیرف دینا ہے، تو آپ کی اپنی جو میڈ ان امریکہ چیزیں ہیں وہ آپ کو سستی کمپیریٹیولی پڑنی ہے۔ اگلے چند سالوں کے اندر جس طرح سے چائنا نے اپنی اکانومی کو گرو کیا ہے، جس طرح سے رشیا نے اپنی اکانومی کو گرو کیا، بالکل امریکہ جو ہے وہ اسی لیول کے اوپر اپنی اکانومی جو ہے اس کو لے لے گا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ امریکہ دنیا کی سب سے بڑی کنزیومر مارکیٹ ہے، اور اس کنزیومر مارکیٹ کے اندر جتنا بھی جیسے کینیڈا ہے، میکسیکو ہے، اس کے بعد یہ جو ناظرین چائنا ہے، رشیا ہے، تو جتنی بھی پروڈکٹس پوری دنیا سے وہاں پہ پہنچ رہی تھیں ان کے اوپر ہیوی ٹیکس عائد کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ اب جو امریکنز ہیں ان کو میک ان جو امریکہ ہے وہ چیزیں ان کے اوپر انحصار کرنا پڑے گا، کیونکہ وہ کمپیریٹیولی جو ہے وہ مہنگی نہیں ہوں گی، جبکہ دوسری جو چیزیں ہیں ان کے اوپر ہیوی ٹیکس عائد کرنے کی وجہ سے وہ کافی زیادہ مہنگی ہوں گی۔ تو یہ ناظرین ایک بہت بڑا منصوبہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا، جو بظاہر تو دنیا کو یہ لگ رہا ہے کہ امریکہ غلط کر رہا ہے، لیکن ناظرین میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جو میں نے اس کی اسٹڈی کی ہے اس کے اکارڈنگ، اور جو ان کے تجزیہ کار ہے خاص طور پہ جو ان کے اکانومسٹ ہیں، ان کی جو آرٹیکلز ہیں اس سے یہ صاف پتہ چل رہا ہے کہ امریکہ بالکل صحیح ڈائریکشن میں جا رہا ہے، اور وہ اس نقصان کو ذہن میں رکھ کے بیٹھا ہوا تھا، وہ اپنی اکانومی کو جو ہے وہ خود انحصاری کی جانب بڑھے گا، اور جس طرح سے چائنا نے اپنے آپ کو اکنامک سپر پاور بنایا امریکہ اسی کے اوپر اگلے چند سالوں میں کھڑا ہوا آپ کو دکھائی دے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔